बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सुहेल जावेद। आज 23 मई और हफ्ते का दिन है। आज बहुत अहम खबरें हैं नाजरीन जो आपसे शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहले तो उस बच्ची के बारे में बताएंगे जो अभी तक कच्चे के डाकू के नरगे में है और उसे बाजियाब नहीं किया जा सका है, और इस बच्ची की बाज़गश्त बड़ी ईवानों में भी सुनाई दी गई है। नाजरीन, मैं आपको यहाँ ये भी बताता चलूँ कि इस हवाले से जो ऑपरेशन शिकारपुर पुलिस कर रही है उसमें ये बच्ची तो बाजियाब नहीं हो सकी है, अलबत्ता एक क्रिश्चियन मुगविया को बाजियाब कर लिया गया है और कुछ सहूलतकार ख़वातीन की गिरफ़्तारी के हवाले से भी ख़बरें सामने आ रही हैं। इस वीडियो में इस पर तफसील से बात करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, पेशावर हाई कोर्ट ने पाकिस्तानी खातून से शादी करने वाले अफगान शहरी को 6 माह तक डिपोर्ट न करने का हुक्म देते हुए इनकी रिहाई के अहकामात भी जारी कर दिए हैं। इस हवाले से इस वीडियो में बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, मुजफ्फराबाद में एम्स कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर बुरहान हमज़ा को फायरिंग करके हलाक कर दिया गया है। इस हवाले से बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि डॉक्टर हमज़ा बुरहान कौन थे और इनके कत्ल की क्या वजूहात हो सकती हैं। इस वीडियो में इस पर सरसरी बात करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, बलूचिस्तान के एरिया से एक SHO अपने 2 रिश्तेदारों समेत अगवा हुए हैं। किसी ग्रुप की तरफ से अभी इस अगवा की ज़िम्मेदारी कबूल नहीं की गई है और ना ही कोई मुतालबा सामने आया है। इस हवाले से इस वीडियो में बात करेंगे। नाजरीन, जैसे कि मैंने वीडियो के शुरू में कहा कि मुबैना तौर पेशावर से अगवा होने वाली 11 साला बच्ची के बारे में बताया जा रहा है कि वो बदस्तूर कच्चे के डाकुओं के नरगे में है और ताहाल जो ऑपरेशन किया गया है या वहाँ पर शुरू है उसमें इस बच्ची की बाजियाबी मुमकिन नहीं हुई। अगरचे सोशल मीडिया पर ये बताया गया कि बच्ची बाजियाब हो चुकी है और इससे सक्कर पुलिस हुकाम के हवाले कर दिया गया है, लेकिन ये अफवाहें अभी हकीकत का रूप नहीं धारी हैं। इस हवाले से ईवान को भी वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने बताया कि पेशावर की बच्ची वो सिर्फ पेशावर की बच्ची नहीं, ना ही सिंध और बलूचिस्तान की बच्ची है, वो पूरी पाकिस्तान की बच्ची है और इसकी बाजियाबी के लिए शिकारपुर पुलिस ने ऑपरेशन शुरू कर रखा है। इस ऑपरेशन की निगरानी SSP खुद कर रहे हैं और इन्होंने ईवान को बताया कि इस बच्ची की बाजियाबी के लिए घर घर तलाशी का सिलसिला शुरू किया जा चुका है। इन्होंने ईवान को बताया कि जो बच्ची इस वक्त गायब है और अगवा हुई है वो इस वक्त कच्चे के एक डाकू अली जतोई के पास है, इतना कंफर्म हो चुका है। उन्होंने कहा कि कुछ सहूलतकार ख़वातीन जो थीं उनको भी हिरासत में लिया गया है और जल्द ही इन्हें बाजियाब करा लिया जाएगा। नाजरीन, तलाल चौधरी ने ईवान को ये भी बताया कि इस ऑपरेशन के दौरान अक़लियती बिरादर से ताल्लुक़ रखने वाली एक मुग़विया लड़की जेनिफ़र को भी बाजियाब किया गया है जिसे कच्चे के डाकू ने अगवा किया था। ये देखा जाए नाजरीन तो वाज़िया हो गया है कि कच्चे के डाकू से अक़लियती बिरादरी की मुग़विया की बरामदगी ये साबित करता है कि कच्चे के डाकू का ये बहुत बड़ा कारोबार बन गया है कि वो पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से मर्द व ख़वातीन को अगवा करते हैं, इन पर तशद्दुद करते हैं, इनकी वीडियोज़ जारी करते हैं और इनके ख़ानदानों से भारी रकूमात लेने की कोशिश करते हैं। और अगर वो ये रकूमात नहीं देते तो अक्सर देखा गया है कि बहुत से मुग़वियों को कत्ल भी किया गया है। रियासत की जानिब से अब तक इन कच्चे के डाकुओं के ख़िलाफ़ वो मुअस्सर कार्रवाई नहीं की गई। यही वजह है कि ये डाकू दोबारा सर उठा चुके हैं और पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से वो लोगों को अगवा करके वारदातें कर रहे हैं। नाज़रीन, ज़रूरत इस अमर की है कि पाकिस्तान के हर हिस्से में अमन कायम किया जाए, वो सूबा खैबर पख्तूनख्वा हो, वो बलूचिस्तान हो या वो फिर सिंध या कोई और जगह जो पाकिस्तान की सरज़मीन है, वहाँ पर अमन होना चाहिए और जो मुल्क की माशी सूरत हाल है वो बेहतर होनी चाहिए। नाज़रीन, पेशावर हाई कोर्ट ने पाकिस्तानी खातून नूर वली की रिट दरख्वास्त पर फ़ैसला सुनाते हुए करार दिया है कि पाकिस्तानी खातून के अफ़गानी शोहर अब्दुल्ला को, जिसे 14 फ़ॉरेन एक्ट के तहत गिरफ़्तार किया गया है, उसकी
ضمانت پر رہائی کر دی ہے اور حکام کو ہدایت کی ہے کہ وہ پاکستانی خاتون کے افغانی شوہر کو 6 ماہ تک ڈپورٹ نہ کرے۔ ناظرین، پشاور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس جناب عتیق شاہ صاحب کے سنگل بینچ نے یہ فیصلہ سنایا ہے۔ ناظرین، خاتون وکیل ثنا گلزار صاحبہ کی طرف سے پاکستانی خاتون نورین ولی نے اپنے افغانی شوہر عبداللہ کی ضمانت کے لیے درخواست دائر کر رکھی تھی، جسے 14 فارن ایکٹ کے تحت گرفتار کیا گیا تھا۔ اس موقع پر خاتون وکیل ثنا گلزار نے عدالت کو بتایا کہ ہائی کورٹ اس سے پہلے بھی یہ حکم دے چکی ہے کہ وہ ملزم کو گرفتار نہ کرے، لیکن اس کے باوجود ملزم کو گرفتار کیا گیا تھا۔ خاتون وکیل نے عدالت کو بتایا کہ پاکستان سٹیزن ایکٹ کے تحت اس خاتون نے، ان کی موکلہ نے ایک درخواست دائر کر رکھی ہے کہ اس کے شوہر کو پاکستان کی شہریت دی جائے۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے دلائل سننے کے بعد پاکستانی خاتون نورین ولی کے افغانی شوہر عبداللہ کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دیتے ہوئے حکام کو ہدایت کی ہے کہ عبداللہ کو 6 ماہ تک افغانستان ڈپورٹ نہ کیا جائے۔ ناظرین، مظفر آباد میں ایمس کالج کے پرنسپل ڈاکٹر برہان حمزہ کو کالج سے نکال کے فائرنگ کے ذریعے قتل کر دیا گیا ہے۔ ایک ملزم کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے اور باقی 2 ملزمان فرار ہو چکے ہیں، جن کی گرفتاری کے لیے پولیس جگہ جگہ چھاپے مار رہی ہے۔ ناظرین، ڈاکٹر حمزہ برہان کون تھے، اس حوالے سے آج آپ کو بتائیں گے۔ ان کا اصل نام ارجمن گلزار تھا اور وہ اس وقت مظفر آباد میں ایمس کالج جو پرائیویٹ کالج ہے اس کے پرنسپل تھے۔ گزشتہ روز 3 افراد آئے، 2 افراد نے ان کو کالج سے نکالا اور باہر جو تیسرا بندہ کھڑا تھا اس نے پستول سے ان کے سر میں گولیاں ماری، جس سے وہ ہلاک ہو گئے۔ اس موقع پہ ایک ملزم عبداللہ، جس کا تعلق واکنڈ سے بتایا جا رہا ہے، اسے گرفتار کیا گیا ہے اور باقی 2 ملزمان کی عدم گرفتاری کی وجہ یہ بیان کی گئی ہے کہ وہ وقوع کے بعد فرار ہو گئے تھے اور پولیس ان کی گرفتاری کے لیے جگہ جگہ چھاپے مار رہی ہے۔ ناظرین، ڈاکٹر حمزہ برہان کا خاندانی پس منظر جماعت اسلامی سے بتایا جا رہا ہے اور بھارتی مظالم کے خلاف، انسانی حقوق کی پائمالیوں کے خلاف ان کے گھرانے نے بہت بڑی جدوجہد کی ہے۔ ان کے والد اور بھائی کو، کیونکہ پولیس نے ایک ملزم عبداللہ، جس کا تعلق واکنڈ سے بتایا جا رہا ہے، اسے گرفتار کر لیا ہے اور اس سے تفتیش کی جا رہی ہے۔ اس کی تفتیش کی روشنی میں ہی بتایا جا سکے گا کہ یہ قتل کیوں ہوا۔ بھارتی افواج گرفتار کر کے لے گئی تھی اس بنا پر کہ ان کے گھر سے مودودی کا لکھا ہوا قرآن کی تفسیر جو ہے وہ برآمد ہوا تھا، جس بنا پر ان کے والد اور بھائی پر بھارتی افواج نے بدترین تشدد کیا تھا۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ 2016 میں حمزہ برہان مسلح جدوجہد کا اعلان بھی کیا تھا اور اس میں حصہ بھی لیا تھا۔ ناظرین، ویڈیو کے آخر میں زیارت ملنگی ڈیم سے SHO مسعود اپنے ایک رشتہ دار اشرف اور ایک دوسرا رشتہ دار جو اس کا نام جاوید بتایا جا رہا ہے، ان سمیت مسلح افراد نے آ کر انہیں اغوا کیا ہے اور وہ انہیں اپنے ساتھ لے گئے ہیں۔ ابھی تک کسی گروپ کی طرف سے یہ ذمہ داری قبول نہیں کی گئی ہے کہ انہیں کس نے اغوا کیا ہے، تاہم تینوں مغوی تاحال بازیاب نہیں ہوئے ہیں اور ان کی بازیابی کے لیے ظاہر ہے پولیس نے آپریشن شروع کر دیا ہے، تاہم ابھی اس حوالے سے مزید تفصیلات جو ہیں وہ ہم تک نہیں ملی ہیں۔